बेजुबान को जब वो जुबान देता है तो पढ़ने को फिर कुरान देता है, और बख्शने पर आता है उम्मत के गुनाहों को तो तोहफे में वो रमज़ान देता है। तो माह रमज़ानुल मुबारक का महीना जलवगर हो चुका है। मुबारकबाद पेश करता हूँ तमाम मुसलमानों को। तो देखिए, ये अज़मत और बरकत वाला महीना है। हमको कैसे गुजारना चाहिए और किस अंदाज में हमें इबादत करनी चाहिए। ये महीना वो है जिसके बारे में अल्लाह के नबी ने फरमाया, सैयदुल शुहूर रमज़ान व सैयदुल अय्याम यौमुल जुमआ, कि रमजान का महीना तमाम महीनों का सरदार है और जुम्मे का दिन तमाम दिनों का सरदार है। मुफ्ती अहमद यार खान नईमी रहमतुल्लाह अलैह तफसीर नईमी में फरमाते हैं कि दूसरे महीनों में कुछ अय्याम होते हैं, कुछ तारीखें होती हैं जिसमें इबादत की जाती है, लेकिन माह रमजानुल मुबारक का वो महीना है जिसके अंदर हर घड़ी इबादत करने में सवाब मिलता है और बंदा मोमिन इबादत में लगा रहता है। ये वो अज़मत और बरकत वाला महीना है कि जिसमें रोजा रखना इबादत है, अफ्तार करना इबादत है, अफ्तार करवाना इबादत है, नमाज तरावी पढ़ना इबादत है, उसके बाद सहरी के इंतजार में सोना इबादत है, सहरी में उठना इबादत, सहरी करना इबादत। और इस महीने में बंदा मोमिन इबादत में ही लगा रहता है, हर वक्त अल्लाह की इबादत में लगा रहता है। लेकिन आज के इस दौर में भी कुछ ऐसे कम नसीब लोग हैं जो महरूम रहते हैं नेकियों से, जो महरूम रहते हैं रोजा रखने से। आज का जो मुसलमान है, हम देखते हैं कुछ ऐसे मुसलमान भी पाए जाते हैं कि माह रमजानुल मुबारक जैसे जलवगर होता है तो देखिए नेक और मुत्तकी लोग जो हैं वो नेकियों में इजाफा करने की सोचते हैं, और कम नसीब इंसान जो है वो पैसे में इजाफा करने की सोचता है। माल तिजारत रखा हुआ था, दाम बढ़ा दिए, कीमत पहले कम थी, आज रमजानुल मुबारक आया, लोगों को जरूरत ज्यादा बढ़ गई तो ये उसका फायदा उठाता है। तो बहुत से लोग ऐसे जो आइडिया लगाते कि रमजान में हम किस तरह ज्यादा पैसा कमाएं, अपनी चीज को महंगा करके कैसे बेचें, तो वो कम नसीब इंसान है, वो कम नसीब मुसलमान है। ऐसा नहीं करना चाहिए। वाकई अगर मार्केट महंगी है तो आप भी महंगा बेचें, लेकिन बिला वजह महंगाई कर देना ये बिल्कुल सही नहीं है। माह रमजानुल मुबारक में तो अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं कि रिस्क बढ़ा दिया जाता है। कपड़े की दुकान है, पहले ग्राहक कम जाते थे, माह रमजानुल मुबारक की बरकत कि ग्राहक ज्यादा जा रहे, सेल ज्यादा हो रही है, तो देखिए उसका रिस्क भी ज्यादा बढ़ गया है। तो ये कुदरत का कानून है, हमें यूं बिला वजह लूट मार नहीं करनी चाहिए। अब आप देखें, रोजा रखने का मामला आया तो मुसलमान आज बहुत बड़ी तादाद में ऐसे हैं जो रोजा नहीं रखा करते हैं। हालांकि इस्लामी कानून हो और वो सरेआम अगर खाता पीता पकड़ा जाए तो उसको कत्ल करने का हुक्म है। तो आप अंदाजा लगाइए, ये सजा तो दुनियावी सजा है, और अगर आखिरत की सजा है तो बहुत ज्यादा अजाब उसके लिए जो रोजा छोड़ देता है। आप देखिए, कोई जानबूझकर एक रोजा छोड़ दे तो अब उसका कफारा अदा करने के लिए उसको 60 रोजे रखने पड़ेंगे लगातार। बीच में अगर एक भी ड्रॉप हुआ फिर दोबारा से उसको 60 रखने पड़ेंगे। एक रोजे का कफारा अदा करने के लिए 60 रोजे रखने हैं। आप अंदाजा लगाएं, फिर भी वो सवाब उसको नहीं मिलेगा जो माह रमजानुल मुबारक में रोजा रखने में एक रोजे में उसे सवाब मिला करता है। तो माह रमजानुल मुबारक के रोजे फर्ज हैं, लेकिन मुसलमान बहुत ज्यादा ऐसे हैं जो रोजा नहीं रखते। तो हमें रोजा रखना चाहिए, नमाज तरावी का एहतमाम करना चाहिए। बिल्कुल मुकम्मल तौर से नमाज तरावी को बिल्कुल ड्रॉप या छोड़ना नहीं चाहिए, पढ़ना चाहिए। बहुत कम तादाद में मुसलमान पहुंचते हैं। देखिए, साल में एक मरतबा ऐसा मौका मयस्सर आता है कि हाफिज कुरान जो है नमाज के अंदर कुरान की तिलावत करते हैं बुलंद आवाज से, तो आपको जाकर सुनना चाहिए। सुनने में आपको सवाब मिलेगा, नमाज तरावी पढ़ने में आपको सवाब मिलेगा। लेकिन हम अपने चौराहों पर, होटलों पर, दुकानों पर, होटलों में इधर उधर खड़े होकर चैमागोइयां तो करते हैं। एक एक घंटा, 4-4 घंटे रहकर हम वक्त को जाया करते हैं। हमारे नौजवान माह रमजानुल मुबारक की रातों में मार्केटों में जाकर आप देखें भीड़ लगी रहती है, वो खाने पीने में अपना वक्त जाया करते हैं। इधर नमाज तरावी हो रही होती है और नौजवान हमारे घूम रहे होते हैं। तो मैं कहूंगा, जवानों, ये वक्त है तुम्हारे पास, अल्लाह ने जवानी अता कर दी है, तो इस जवानी को बाजारों में, मार्केटों में बर्बाद मत करो, अल्लाह की इबादत में लगा दो। मरने के बाद काम आएगा, वरना फिर पछताओगे। और ये भी देखने में आता है कि जो नौजवान जाते हैं वो अदब एहतराम नहीं कर पाते हैं, क्योंकि बहुत ज्यादा ये शिकायतें आती हैं कि जब तरावी होती है शुरुआत में जो है वो हुफाज इकराम कुछ ज्यादा पारे पढ़ते हैं, 1.5 पढ़ा जाता है, 2 भी पढ़े जाते हैं, बहुत सी जगह 3 भी पढ़ देते हैं। तो ये जो है पीछे ड्रामा करते हैं। जब नियत बांधते हैं, जब वो रुकू में चले जाते हैं ना, ये भी सुनने में आता कि वुजू खाने पे जाकर बैठ गए, मस्जिद के पीछे टहलते रहे, लेकिन जब रुकू में इमाम साहब गए तो दौड़ कर आ जाते हैं। ऐसा ना करें,
یہ بے ادبی ہے۔ اور اگر نماز تراویح کو آپ ہلکے میں لے رہے ہیں تو آپ پر توبہ لازم ہے۔ یہ سمجھ لینا نماز کا مذاق بنانا، نماز کے اندر بے ادبی کرنا بالکل جو ہے غلط ہے، نہیں کرنا چاہیے۔ ہمیں ادب و احترام کے ساتھ قرآن کی تلاوت سننی چاہیے، کیونکہ اللہ کا فرمان ہے جب قرآن پڑھا جائے تو اسے غور سے سنو تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ تو مسلمانوں کو چاہیے روزہ رکھیں، نماز کی پابندی کریں، غیبت سے بچیں، چغلی سے بچیں۔ دیکھیے جنت کے دروازوں کو کھول دیا جاتا ہے، جیسے ہی چاند نمودار ہوتا ہے ماہ رمضان کا، جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، شیاطینوں کو زنجیروں میں قید کر دیا جاتا ہے، بند کر دیا جاتا ہے، باندھ دیا جاتا ہے۔ اب جو ہے شیاطین تمہارے پیچھے نہیں، اب تم جو گناہ کرو گے وہ تمہارا نفس ہوگا۔ تم جھوٹ بولو گے تمہارا نفس ہے، غیبت کرو گے نفس ہے، نماز چھوڑو گے نفس ہے۔ تو اللہ نے یہ مہینہ ہمیں عطا کر دیا کہ تم اپنے نفس کو لائن میں لے آؤ۔ ٹریننگ کے لیے اللہ نے یہ ہمیں دے دیا ہے کہ وہ نفس جو 11 مہینے میں بگڑ چکا تھا، نمازیں چھوڑ رہا تھا، جھوٹ بول رہا تھا، غیبت کر رہا تھا، برائیوں میں لگا ہوا تھا، جگہ جگہ لوگوں کے اندر جو ہے جھگڑے لگا رہا تھا، تو اب اس نفس کو سدھار لو۔ ماہ رمضان کا ادب کرو، روزہ رکھو، زبان کا روزہ، ناک کا روزہ، آنکھ کا روزہ، قدم کا روزہ، ہاتھوں کا روزہ، ہر چیز کا روزہ رکھو گے اور 30 دن کا ایک لمبا انترال تمہیں ملے گا، تو جو بگاڑ 11 مہینے میں تمہارے اندر آ گیا تھا، تمہارا نفس جو ہے کنٹرول سے باہر تھا، آؤٹ آف کنٹرول ہو چکا تھا، وہ کنٹرول میں آ جائے گا۔ روزے کی برکت ہوگی، قرآن کی تلاوت کی برکت ہوگی، ماہ رمضان المبارک کی برکت ہوگی۔ اور یہ مہینہ دیکھیے وہ مہینہ ہے جو رب ہمیں عطا کرتا ہے، یہ رب کا بھیجا ہوا مہمان ہے، تو اس مہمان کا ہمیں ادب و احترام کرنا چاہیے۔ ہمارے یہاں کوئی مہمان آ جائے، اونچا مہمان، یا آپ یوں سمجھ لیں نیا نیا دولہا آ جائے، نیا نیا مہمان، کہتے ہیں کہ لڑکی کا دولہا آیا ہے، اب باپ کتنی خاطر کرتا ہے، سالے جو ہوتے ہیں وہ لگ جاتے ہیں کہ بہنوئی پہلی بار سسرال آئے ہیں، دوسری دفعہ آئے ہیں، دسترخوان لگا دیا جاتا، بہت خدمت کرتے ہیں ہم، اس کو سروں آنکھوں پہ بٹھایا جاتا ہے کہ اعلیٰ کوالٹی کا مہمان آیا ہے، نیا نیا ہے، اس لیے اس کی خاطر تواضع کرو۔ تو اس پر ہمارا خرچ ہوتا ہے، ہمیں اسے دینا پڑتا ہے، لیکن یہ اللہ کا بھیجا ہوا ایسا مہمان ہے، یہ لیتا نہیں ہے، آپ کو دے کر جاتا ہے، آپ کے گناہوں کو مٹا کر جاتا ہے، آپ کی نیکیوں میں، نامہ اعمال میں نیکیوں کا اضافہ کر کے جاتا ہے، آپ کو دوزخ سے بچا کر جنت دے کر جاتا ہے، جنت کا راستے پہ تمہیں چلا کے جاتا ہے۔ تو یہ رمضان المبارک کا عظمت و برکتوں والا مہینہ ہے، اسے برباد نہ کریں، اس وقت کو ضائع نہ کریں، موقع ہے غنیمت سمجھیں، موقع ہے اس کو خوشبختی سمجھ لیں، کیونکہ پچھلے سال آپ دیکھیں ایسے کتنے مسلمان تھے جنہیں ماہ رمضان المبارک کی ساعت نصیب ہوئی تھی، لیکن آج وہ ہمارے درمیان نہیں، ہمارے بیچ میں نہیں ہیں، وہ دنیا سے جا چکے ہیں۔ تو اس سال ماہ رمضان تم کو میسر آیا ہے، اگلے سال رہو یا نہ رہو کسی کا کوئی پتہ نہیں ہوتا ہے، کیونکہ شاعر کہتا ہے سحری کھا لو اٹھو سونے والو، اپنا سویا مقدر جگا لو، یہ کیا معلوم کب تک جیو گے، تم کو رمضان آئے نہ آئے، دل میں روزے کی شمع جلا لو، سحری کھا لو اٹھو سونے والو۔ بڑے خوش نصیب ہوتے ہیں وہ لوگ جو رمضان کا روزہ رکھا کرتے ہیں، اور وہ کم نصیب ہوتے ہیں جو کہتے ہیں کہ ہمیں بیڑی کی ہڑک لگتی ہے، ہمیں سگریٹ کی یاد آتی ہے، پان گٹکا، بہت سارے طوفان بدتمیزی جو آج چل رہی ہے کہ ہمیں تانسن کھانا، ٹینشن کھانا ہے، کبیر کھانا، یہ کھانا، تماکو کھانا ہے، اس کی وجہ سے میں نہیں رکھ پاتا، یہ کوئی مطلب بہانہ آپ کا چلنے والا ہے نہیں۔ تمام چیزوں کو ترک کر دو، کیونکہ تمہاری صحت کے لیے یہ فائدہ ہوگا کہ ان چیزوں کو چھوڑو گے، روزہ رکھو گے، بیماریاں جو شریر میں ہوں گی تمام بیماریاں ختم ہو جائیں گی۔ جیسے ہر چیز کی زکوٰۃ ہوا کرتی ہے ویسے ہی جسم کی زکوٰۃ روزہ ہے۔ تو اس لیے میرے بھائیوں ماہ رمضان المبارک کا ادب و احترام کرو، نمازیں پڑھو۔ اللہ تمام مسلمانوں کو ماہ رمضان المبارک کا ادب و احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔